बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अख्तर मेंगल अपने गुंडों समेत निशान इबरत बना है। जो नाज़रीन, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज ने एक बहुत बड़ी कार्रवाई की है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और अख्तर मेंगल ने अपने गुंडों के साथ क्या कोशिश की जिसमें उसको न सिर्फ नाकामी उठानी पड़ी बल्कि नाज़रीन तकरीबन 10 जो है अहम तरीन इनके जो सबसे बड़े बीएलए के कमांडर थे वो भी मारे गए हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानब नाज़रीन, 400 पाकिस्तानियों के ऊपर जो है वो अमेरिका में एक बहुत बड़ा पाकिस्तानी समेत बहरहाल बहुत सारे ममालिक के लिए हुआ है। इंटरनेशनल जो स्टूडेंट्स हैं अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पढ़ने वाले, उन सब को नाज़रीन एक रात में ही फारिग कर दिया गया। इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि बलूचिस्तान के अंदर ये सरदार अख्तर मेंगल और उसके गुंडे, आपको पता है कि जिस तरह से मारंग लांगो जो है वो कर रही थी, जिस तरह से उसने अपना काम शुरू कर रखा है, बिल्कुल उसी का जो है वो अगला वर्जन जो है वो लॉन्च किया गया है बलूचिस्तान के अंदर। नाज़रीन, अगर देखा जाए तो पूरे बलूचिस्तान की जो पसमानदगी है उसके सबसे बड़े जिम्मेदार ये सरदार है, जिसमें अकबर बुगटी भी शामिल था और जिसमें ये अख्तर मेंगल और दीगर जो इनके जैसे बरामदा बूटी और जो जितने भी ये दहशतगर्दों को सपोर्ट करने वाले हैं, ये सारे के सारे उसमें शामिल हैं। नाज़रीन, अब अख्तर मेंगल को लॉन्च किया गया है जो पाकिस्तान के सबसे बड़े रकबे के लिहाज से सूबे का ये वज़ीर आला भी रहा है, लेकिन अब ये दुश्मन की जुबान बोलते हुए पाकिस्तान के खिलाफ बकवासबाजी कर रहा है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज जो है वो एक बार फिर मारंग लांगू जैसी चाल चलने की कोशिश की गई। नाज़रीन, जो हथियारबंद दहशत गर्द हैं बीएलए के, वो उसके उस जगह पे जैसे भी मौजूद थे और सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर एक हमला किया गया है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये एक बार फिर प्लानिंग थी, जिस तरह से उसने बिल्कुल काम किया बिल्कुल उसी अंदाज से कि जैसे मारंग ने कहा जी कि मुझे लाशें चाहिए और जो बीएलए के दहशतगर्द थे जाफर एक्सप्रेस वाले, उससे तवज्जो हटाने के लिए उसने पूरे की पूरी गेम प्लान की और फिर उसमें चंद लाशें गिरी और फिर उसने उसके ऊपर जो है वो सियासत शुरू कर दी। लेकिन नाज़रीन, अब जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेज ने उन सब के सब दहशत गर्दों को पकड़ लिया। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि न सिर्फ उनको पकड़ा है बल्कि एक और बड़ी कार्रवाई भी अंजाम दी जा रही है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज नाज़रीन इस वक्त दहशत गर्दों की सरकूबी के लिए न सिर्फ पहाड़ों बल्कि आबादियों के अंदर जहाँ जहाँ पे ये फितने छुपे हुए हैं इनको निशाने इबरत बना रहे हैं। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि जो कजल की पहाड़ियां हैं, बाकरान का जो इलाका है, बारखान का एरिया, वहां पर पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज ने एक क्वाड कॉप्टर अटैक किया है और ये चूंकि दुश्वार गुजार इलाके होते हैं तो वहां पे क्वाड के जरिए जो बमबारी होती है या फिर ड्रोन के जरिए बमबारी की जाती है, वही सबसे ज्यादा कारगर होती है। अब नाज़रीन, दहशत गर्दों की बड़ी तादाद मारी गई। 10 दहशत गर्द कमांडर जो है वो एक ही जगह पे मौजूद थे, जिनकी इतला थी कि ये आने वाले दिनों के अंदर एक यही वाला जो खुजार का एरिया है वहाँ पर पब्लिक के अंदर एक बड़ा धमाका करने वाले थे, जिसमें मुतअद्दिद लोग मारे जाते और फिर जो है वो इसके ऊपर सियासत खेली जाती। तो नाज़रीन, आज उस बिल को ही जला दिया गया है, तबाह कर दिया गया है जहाँ से ये चूहे निकल रहे थे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सरदार अख्तर मेंगल समेत कि अकबर बुगटी, ये सारे के सारे ये वो ये इनके यकीन करें कि जब आप इनकी लाइफस्टाइल और इनके बाहर के ममालिक में असासे देखें तो आप हैरान हो जाएंगे कि मुल्क की सबसे बड़ी तबाही, खास तौर पे जो बलूचिस्तान का इलाका है, सारे के सारे फंड्स ये खा जाते हैं और आप अंदाजा लगाएं कि इसकी एक रोलन राइस गाड़ी है। सवाल ये पैदा होता है कि ये जो अख्तर मेंगल है उसके पास ये गाड़ी कहाँ से आई है। नाज़रीन, ये अगर एक गाड़ी बेची जाए तो खुजार के अंदर जो है वो बड़ा स्टेट ऑफ द आर्ट एक हॉस्पिटल बन सकता है, लेकिन ये ना वहाँ पे सेहत की सहूलियात, ना तालीम की सहूलियात, ना किसी किस्म की सहूलियात वो देते हैं, बल्कि वो सारे का सारा पैसा जो आता है उसको अपने और ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। दुबई के अंदर, अमेरिका के अंदर और इंग्लैंड के अंदर इनके बहुत बड़े बड़े असासे हैं जिनके बारे में पूरी दुनिया जानती है।
پورے، لیکن جو ان پڑھ بلوچ عوام ہے اگر ان کو ایسا نہیں رکھیں گے یہ، تو تب تک یہ ان کے اوپر رول کیسے کریں گے؟ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر بھی آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے ناظرین کہ امریکہ کے اندر جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ناظرین ایک بری خبر ہے۔ ہوا یہ ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے جہاں پہ بہت سارے اقدامات اٹھائے ہیں، وہاں پر جتنے بھی بین الاقوامی اسٹوڈنٹ ہیں بشمول پاکستانی اسٹوڈنٹ کے، انہوں نے ایک رات کے اندر ناظرین بنا کوئی نوٹس دیے، بنا کوئی انٹیمیٹ کیے، بنا کوئی کسی قسم کی بات کیے ہوئے سارے کے سارے اسٹوڈنٹ یونیورسٹیوں سے نکال باہر کیے اور انہیں کہہ دی کہ ان کو جو ہے وہ گرفتار کر کے سارے کے سارے واپس بھیجو۔ تو ناظرین اس وقت امریکہ کے اندر آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز کے خلاف لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، لیکن جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے اس میں جو پاکستان بھی متاثر ہوا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ 400 کے قریب اسٹوڈنٹ ہیں جو کہ تعلق رکھتے ہیں پاکستان سے، اور وہ ناظرین وہاں سے نکال دیے گئے۔ اس میں بڑے بڑے نام بھی ہیں جن کے بچے وہاں پہ موجود تھے، تو وہ سارے کے سارے وہاں سے نکال باہر کیے گئے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اس وقت جو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جو گیم کھیل رہے ہیں وہ ناظرین اس وقت بڑی پریشان کن ہے۔ آج جو ہے انہوں نے دھمکی دی ہے چائنا کو، اور چائنا سے کہا ہے کہ ہم تمہارے اوپر 100% ٹیرف جو ہے وہ عائد کرنے جا رہے ہیں، اور پھر تم ہمارا مقابلہ کر کے دکھانا۔ تو اس نے کہہ دی کہ اب آپ نے بھاگنا نہیں ہے، یہ چائنا سے کہا ہے امریکن پریزیڈنٹ نے۔ اور جواب میں جو چائنیز پریزیڈنٹ ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو چائنا ہے یہ ایک سمندر ہے معیشت کا، تو طوفانوں کے ساتھ تالاب الٹے جاتے ہیں، سمندر نہیں الٹے جاتے، سمندر اپنی جگہ پہ سسٹین رہتے ہیں، اب تم تیار ہو جاؤ۔ تو ناظرین اس وقت جو ایک بڑی ٹریڈ وار شروع ہو چکی ہے اس سے تمام دنیا کے ممالک متاثر ہو رہے ہیں۔ جس طرح سے میں نے آپ کو کل بتایا کہ جو مشرق وسطیٰ ہے اس کے تمام ممالک کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا ہے، اور تو اور ناظرین پاکستان سمیت جتنے بھی ممالک ہیں ان کی سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ تباہی کا شکار ہے امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ان فیصلوں کی وجہ سے۔ اندازہ لگائے ناظرین کہ چند یعنی ایک مہینہ اور کچھ دنوں کے دوران امریکہ جو ہے اس کو بہت بڑے لیول پر لاس کا سامنا کرنا پڑا، $11 ٹریلین، اور اب جو آگے وہ جنگ کی باتیں کر رہے ہیں، تو جنگ اگر شروع ہو جاتی ہے تو ایک بہت بڑی تباہی اور یہ گولڈن چانس ہوگا، اور یہ ایک بڑی سنگین غلطی ہوگی اس کی امریکہ کی۔ اور مجھے یہ لگتا ہے ناظرین کہ امریکہ جو ہے وہ یہ خالی کھولی دھمکیاں دے رہا ہے ایران کو نیوکلیئر ڈیل کے لیے، لیکن ایران نے بھی فیصلہ کر رکھا ہے جی کہ میں نے نیوکلیئر ڈیل کے لیے نیگوسیشن نہیں کرنی، چاہے امریکہ جو مرضی کر لے۔ اور ناظرین جو ایرانی ہے وہ جب ڈٹ جاتے ہیں تو پھر وہ ان کا ایک اپنا مزاج ہے، جس طرح سے مسعود پزشکیان ان کے جو پریزیڈنٹ ہے وہ پہلے چاہتے تھے کہ امریکہ کے ساتھ بات چیت کی جائے، لیکن جب ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دی تو اس کے بعد انہوں نے کہا جی اب تم نے ہمیں دھمکی دی ہے، اب اس کے بعد ہم کوئی بات چیت نہیں کریں گے۔ اور اس کے بعد ناظرین جو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی ہے ان کی جو کہی ہوئی بات تھی کہ امریکہ اگر اس طرح سے بات کرے گا تو کوئی بھی اس کی بات نہیں سنی جائے گی اور نہ ہی اس کے کسی سہولت کار کی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔